अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत के इस खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। गाजा में अक़वाम मुत्तहिदा स्कूल और मार्केट पर इजराइल की बमबारी, शहरी आबादी वाले इलाके तबाह। मजलूम व गरीब मुसलमानों की मदद के लिए हमदर्दान मिल्लत का मिसाली जज्बा। सियासत मिल्लत फंड में गैर मामूली ताउन की जनाब जाहिद अली खान की सताइश। शाली वनडे में आरटीसी बस ने 20 साला लड़की को रौंद दिया। बरहम नौजवानों की जानिब से बस जलाने की कोशिश, संगबारी से 4 बसों को नुकसान। पुराने पुल दरवाजे में मंदिर को नुकसान की इत्तला पर कशीदगी। हालत नशे में मंदिर तोड़ने वाला शख्स गिरफ्तार। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। गाजा में इजराइल की बमबारी का सिलसिला जारी है और आज तकरीबन 100 से ज्यादा फलस्तीनी जाँ बहक हो गए। इनमें अक़वाम मुत्तहिदा के तहत चलाए जा रहे स्कूल पर किए गए बमबारी में जाँ बहक होने वाले 20 फलस्तीनी भी शामिल हैं। इजराइल और हमास के माबीन जंग बंदी के लिए बैनुल अक़वामी दबाव मुसलसिल बढ़ रहा है, जिसके बाद इजराइल ने इंसानी बुनियादों पर 4 घंटों के लिए लड़ाई रोकने से इत्तेफाक किया है। गाजा में बमबारी का आज 23वां दिन था और अब तक मरने वालों की तादाद 1300 से ज्यादा हो गई है। इजराइल ने कल रात गाजा पर फिजाई, जमीनी और समुद्री रास्तों से हमले जारी रखे। गाजा की वजारत सेहत के मुताबिक इन हमलों में 10 से ज्यादा फलस्तीनी जाँ बहक हुए और 260 से ज्यादा जख्मी हुए। ये लड़ाई 8 जुलाई को शुरू हुई और अब तक गाजा में जाँ बहक होने वालों की तादाद 1306 तक पहुंच गई है, जबकि 7200 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। आज का सबसे ज्यादा तबाहकुन हमला अक़वाम मुत्तहिदा स्कूल पर किया गया, जहां शदीद बमबारी के नतीजे में पनाह लेने वाले फलस्तीनी निशाना बने। इस वाक़े में 20 फलस्तीनी जाँ बहक हुए और तकरीबन 90 जख्मी हुए हैं। इजराइल ने गाजा की मार्केट पर भी शदीद बमबारी की, जिसमें 17 अफराद जाँ बहक और 150 जख्मी हो गए। सीएजी की जानिब से तैयार की गई ऑडिट की 5 रिपोर्ट्स में रियासत गुजरात में इस वक्त के वजीर आला नरेंद्र मोदी की मियाद के आखिरी मरहले में जिन तरक्याती कामों और मालियाती निज़ाम के बुलंदबांग दावे किए गए हैं, इन दावों पर इस वक्त शुकूक व शुबहात के बादल मंडलाने लगे हैं। जब रिपोर्ट्स में 25,000 करोड़ रुपए के मुतनाज़ा मामलों का इंकशाफ हुआ है, जिससे रियासत गुजरात के कर्ज़जात के बोझ में इजाफा दर्ज हुआ है। जहां दीगर मामलों की निशानदही की गई है, वहीं खुसूसी तौर पर सीएजी ने हुकूमत गुजरात के 5,570 करोड़ रुपए की इजाफी महसूल बढ़ाए 2012-13 को भी मशकूक करार देते हुए रकम को बढ़ा चढ़ाकर पेश किए जाने का अपनी रिपोर्ट में तस्करा किया है। रियासत गुजरात के बजट सेशन के आखिरी दिन सीएजी की रिपोर्ट पेश की गई थी, जहां तमाम अपोजिशन अरकान को इनके वॉकआउट से कबल ही मुअत्तल कर दिया गया था। सीएजी की रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि हुकूमत गुजरात ने ग्रांट इन इमदाद की हद में 881 करोड़ रुपए के इजाफी अखराजात और सब्सिडी के शोबे में 202 करोड़ 27 लाख रुपए के इजाफी अखराजात के जरिए महसूल की इजाफी रकम को 1088 करोड़ रुपए तक पहुंचा दिया है। इदारे सियासत मिल्लत के गरीबों की इमदाद, मुस्तहिक तलबा व तालिबात में स्कॉलरशिप्स की तकसीम, कैंसर और दीगर अमराज में मुब्तला मरीजों की इयानत, गरीब लड़कियों की शादियों, मुतासरीन फसादात की माली मदद, लावारिस मुस्लिम नाशों की तजहीज़ व तकफीन जैसे कामों में हमेशा से ही आगे रहा है और इस काम में इसे आगे बढ़ाने में मिल्लत ने अहम किरदार अदा किया है। हैदराबादी मुसलमानों के बारे में सारी मुस्लिम दुनिया में ये बात मशहूर है कि न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के किसी खत्ते में मुसलमानों पर जुल्म किया जाता है तो यहाँ के मुसलमान अपने जिस्म में दर्द महसूस करते हैं। दरिंदा सिफत जालिमों के हाथों लटपुट जाने और फिरका परस्तों का शिकार बनने मुसलमानों की आंखों से बहते आंसू देखकर इनके दिल खून के आंसू रोने लगते हैं। जहाँ कहीं से मुसलमानों के करहाने की आवाज़ें आती हैं तो हैदराबादी मुसलमानों के दिल तड़प उठते हैं। मुसीबत ज़दा मुसलमानों के हक़ में दुआओं के लिए बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में जहां हमारे शहर, हमारी रियासत के मुसलमानों के हाथ उठ जाते हैं, वहीं वो इन्हीं हाथों से दिल खोलकर मिल्लत मज़लूमा की मदद करते हैं। खुशी इस बात की है कि हैदराबादी मुसलमानों और इख्ताए आलम में फैले हुए क़ारीन सियासत ने रोज़नामा सियासत पर हमेशा गैर मामूली भरोसे का इजहार किया है और इसके मिल्लत फंड की भरपूर मदद की है। ख़ास तौर पर माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक के दौरान सियासत मिल्लत फंड में गिरान कदर अतियात देते हुए ये साबित कर दिया है कि मजलूम मुसलमानों की हर तकलीफ पर हमें दर्द होता है और हैदराबादी मुसलमान ये नहीं चाहता कि किसी मुसलमान की आंख से आंसू रवा हो। एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान ने नाज़रीन सियासत, क़ारीन सियासत के गिरान कदर ताउन पर सबसे पहले बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में सजदा शुक्र बजा लाते हुए मिल्लत की मदद के जज्बे से
سرشار مسلمانوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماہ رمضان المبارک میں ہمارے قارئین نے جو عام دنوں میں بھی ملت کی مدد کے لیے تیار رہتے ہیں، اپنے زکوٰۃ و صدقات اور عطیات کے ذریعے زبردست تعاون کیا، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ سیاست نے ملت فنڈ کے ذریعے بھاگلپور، ممبئی، گجرات، حیدرآباد فسادات سے لے کر اتر پردیش کے مظفر نگر کے دردناک فسادات میں متاثرہ مسلمانوں کی زبردست مدد کی ہے۔ فیض عام ٹرسٹ جیسے اداروں کے تعاون سے مظفر نگر میں 2 سیاست ملت پبلک اسکولز کھولے گئے ہیں، جہاں 500 سے زائد بچوں کی تعلیم دی جا رہی ہے۔ انہیں کمپیوٹر کورس کرائے جا رہے ہیں۔ خواتین اور بالغ لڑکیوں کو اگربتی، موم بتی، کھلونے، چوڑیاں وغیرہ بنانا سکھایا گیا ہے تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکے۔ سیاست نے جب ملت کو مظفر نگر کے کیمپوں میں شدید سردی میں ٹھٹر ٹھٹر کر جان دینے والے بچوں کی المناک داستان سے قارئین کو واقف کروایا، تب چند دنوں میں ہی ہزاروں بلینکٹس و گرم ملبوسات کے ڈھیر لگ گئے۔ اسی طرح ملت کی مدد کے باعث ہی لاوارث مسلم نعشوں کی تجہیز و تکفین کا بیڑا اٹھایا گیا، اور اب تک سینکڑوں لاوارث نعشوں کی اسلامی طریقے سے تجہیز و تکفین کی گئی، ورنہ ماضی میں مسلم لاوارث نعشوں کو سپرد آتش کرنے کے واقعات پیش آ چکے تھے۔ جناب زاہد علی خان نے حیدرآباد کے ہمدرد مسلمانوں اور قارئین سیاست سے اظہار تشکر کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ سیاست نے نونہالان ملت کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کا جو بیڑا اٹھایا ہے، ہمدردان ملت نے اس کام میں بھی ہماری مدد کی ہے۔ چنانچہ ملت فنڈ کے ذریعے نادر و مستحق طلباء و طالبات کی بھرپور مدد کی جاتی ہے۔ ان میں اسکالرشپس کی تقسیم عمل میں آتی ہے، جبکہ اخبارات میں معذورین، مجبوروں، بے کسوں، بے بسوں کے بارے میں جو رپورٹ شائع ہوتی ہے، اسی پر بھی دنیا بھر سے قارئین کا غیر معمولی حوصلہ افزا رد عمل سامنے آتا ہے۔ دوسری طرف سیاست ویڈیوز سے بھی متاثر ہو کر بیرونی ریاست اور بیرونی ملک میں مقیم ہمدردان ملت اپنے مظلوم بھائیوں بہنوں کی مدد کرتے ہیں۔ ان کے لیے سیاست ملت کی مدد کا ایک مؤثر پلیٹ فارم ثابت ہوا ہے۔ ذہنی طور پر معذور ایک شخص کل صبح آندھرا پردیش قانون ساز اسمبلی کے باب الداخلے کو جزوی نقصان پہنچاتے ہوئے ایوان میں پہنچ کر تنہا بیٹھ گیا۔ اس عجیب و غریب واقعے نے پولیس کو کچھ دیر کے لیے سخت الجھن میں ڈال دیا۔ ریاستی قانون ساز اسمبلی میں اگرچہ سیکورٹی نظام سخت ترین رائج ہے، جس کے باوجود ایک ذہنی طور پر معذور شخص اسمبلی کے احاطے میں داخل ہونے میں نہ صرف کامیاب ہو گیا بلکہ باب الداخلے کو نقصان بھی پہنچایا۔ اس واقعے کا پتہ چلنے پر سیکورٹی عملے نے پولیس کو مطلع کیا۔ ڈپٹی کمشنر پولیس کملاسن ریڈی فوری مقام واقعہ پہنچ گئے اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک شخص جس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے اسمبلی کے باب الداخلے کو نقصان پہنچایا ہے۔ یہ شخص جس کی شناخت اشوک ریڈی کی حیثیت سے کی گئی ہے، ضلع ورنگل کے پاسرا گاؤں سے تعلق رکھتا ہے اور فی الحال بنجارا ہلز کے گوری شنکر نگر میں رہنے لگا ہے۔ سی سی کیمرہ فوٹیج کے ذریعے اس بات کا پتہ چلایا گیا ہے کہ اشوک ریڈی گیٹ 1 کے راستے سے اسمبلی کے احاطے میں داخل ہوا تھا۔ تحقیقات کے دوران اس کے ارکان خاندان نے کہا کہ وہ کل صبح 5 بجے گھر سے نکلا تھا۔ کملاسن ریڈی نے کہا کہ اشوک نے گیٹ کو نقصان پہنچانے کے بعد ایوان میں داخل ہوا اور وہاں تنہا بیٹھ گیا۔ مقننہ کے عملے کو جب اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے پولیس کو مطلع کیا۔ ملزم کے خلاف ایک مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پرانے شہر کے علاقے سید علی چبوترا شالی بنڈا میں آج رات اس وقت کشیدگی پیدا ہو گئی جب ایک آرٹیسی بس نے 20 سالہ لڑکی کو رون دیا۔ بس ڈرائیور کی مبینہ لاپرواہی کے خلاف برہم مقامی عوام نے بس پر سنگباری کر کے اسے نقصان پہنچایا اور اسے نظر آتش کرنے کی ناکام کوشش کی۔ تفصیلات کے بموجب فاطمہ فرحت عرف روحی ساکن انجن بولی آج رات اپنے بھائی شوکت اللہ خان کے ہمراہ مکان واپس لوٹ رہی تھی کہ سید علی چبوترا شاغوز ہوٹل کے قریب تیز رفتار آرٹیسی بس نے اسے رون دیا اور وہ برسر موقع ہلاک ہو گئی، جبکہ اس کا بھائی بھی زخمی ہو گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس حادثے کے بعد سید علی چبوترا علاقے میں حالات اچانک کشیدہ ہو گئے، چونکہ مقامی برہم عوام نے بس ڈرائیور کی لاپرواہی کے خلاف ٹکر دینے والی آرٹیسی بس کو نقصان پہنچایا اور نظر آتش کرنے کی کوشش کی۔ اتنا ہی نہیں، وہاں سے گزرنے والے مزید 3 آرٹیسی بسوں پر بھی سنگباری کی گئی۔ حالات اچانک کشیدہ ہونے پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ زون بابوراؤ دیگر پولیس فورس کے ہمراہ موقع واردات پر پہنچ گئے۔ برہم عوام کو منتشر کرنے کے لیے پولیس نے لاٹھی چارج کا استعمال کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس واقعے کے فوری بعد مقامی برہم عوام نے ڈرائیور کو زد و کوب کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ وہاں سے راہ فرار اختیار کر لیا۔ شالی بنڈا پولیس نے اس سلسلے میں بس ڈرائیور کے خلاف ایک مقدمہ درج کر لیا ہے اور اس کی تلاش جاری ہے۔ وجے نامی ایک شخص نے نشے کی حالت میں پرانے پل کی کالی مندر کو توڑ دیا، جس کے باعث اس علاقے میں فرقے وارانہ تناؤ پیدا ہو گیا۔ برہمی میں مقامی لوگوں نے اس راستے سے گزرنے والے راہگیروں پر حملہ کر دیا۔
एडिशनल कमिश्नर अंजनी कुमार और दीगर ओहदेदार मुकाम वाक़े पर पहुंच गए। उन्होंने फौरी CRPF और दीगर मसला दस्तों को पुराना पुल, हुसैन अलम और दीगर मोहल्लेजात में तैनात कर दिया। रात देर गए तक भी पुलिस का अमला बंदोबस्त में मसरूफ दिखाई दिया। बताया जाता है कि हुसैन अलम पुलिस ने मंदिर तोड़ने वाले शख्स विजय को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के आला अहदेदारों ने बताया कि हालत काबू में है। इस वाक़े के पेश नज़र पूरे साउथ जोन में पुलिस को चौकस कर दिया गया है। पेट्रोलिंग में शिद्दत पैदा कर दी गई है। राहगीरों की तलाशी ली जा रही है। एक लड़की ने अपने बाप के खिलाफ दस्तदराजी की शिकायत की है। बताया जाता है कि एक दरिंदा सिफत शख्स ने नशे की हालत में अपनी लड़की के साथ दस्तदराजी की। ये इंसानियत सोज वाक़या सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन हुदूद में पेश आया, जहां पुलिस ने 50 साला आनंद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। सुल्तान बाजार पुलिस के मुताबिक आनंद तारक रामा थिएटर के करीब रहता है। नशे की हालत में दूध कसरत से शराब नोशी का आदी आनंद अक्सर नशे करने के बाद अपने पर काबू खो बैठता था और बरहाना और नीम बरहाना अंदाज में गश्त करता था। इसने मंगल के दिन अपनी सगी बेटी के साथ दस्तदराजी की। लड़की की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया और मसरूफ तहकीकात है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।